सो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। दोस्तों आज का हमारा एक न्यू और बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग व्लॉग होने वाला है। तो आप सोच रहे हो कौन सा व्लॉग? तो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा शोर हो रहा है, आप देख सकते हैं सब बच्चे यहाँ पे खाना खाने के लिए बैठे। तो आप सोच रहे हैं ये बच्चे खाना क्यों खा रहे हैं? तो अभी हमारे महल्ले के अंदर मस्जिद है, छोटी मस्जिद, ये इधर है साइड में। और यहाँ पे भी जलसा है, बच्चों का प्रोग्राम है, उधर स्टेज है और यहाँ पे सब मेहमान लोग बैठेंगे। तो बच्चे की परफॉर्मेंस देखेंगे, सब बच्चों ने किरात तकरीर ये सब लिए हैं। तो ठीक है, आप लोग व्लॉग कंटिन्यू करते रहो और मैं भी तैयार होता हूँ। अभी यहाँ पे बच्चों को खाना खिलाया जा रहा है, तो आप देख सकते हैं। मैं आपको बैक कैमरे से दिखाता हूँ, देख सकते हैं आप बच्चे कैसे खाना खा रहे हैं। हाय नहीं करते, सलाम करो। तो गाइस फाइनली आपका भाई रेडी हो चुका है। हाँ, तो अभी अपने यहाँ पे मतलब हमारे महल्ले में, जैसे मैंने आपको बताया, हमारे महल्ले में जलसा है छोटी मस्जिद का। वहाँ के बच्चे हैं ना, मतलब किरात करेंगे, दुआएं पढ़ेंगे और सूरे पढ़ेंगे, मुकालमा करेंगे। तो आपको दिखाते मैं कैमरा, मैंने बड़े पापा कॉल करा तो उन्होंने बोला हाँ ठीक है घर पे आ जाओ, कैमरा लेके चल जाओ। तो ठीक है, कैमरे से अपनी शूट होने वाले ये वाला व्लॉग। तो ठीक है भाई लोग, व्लॉग कंटिन्यू करते हो। अभी आपको माइक की वॉइस आ रही होगी, हेलो हेलो हेलो, वॉइस चेक, माइक चेक, माइक चेक, सॉरी। तो ठीक है, चलो व्लॉग कंटिन्यू करते रहो। और ये शायद 20 से 25 मिनट या आधे घंटे की होने वाली है वीडियो, तो प्लीज़ फुल देखना। चलो चलते हैं, डायरेक्ट आपको मिलेंगे जलसे में। शुक्र हो तेरा कैसे अदा, हमको मुसलमान एक बना, राह पे तूने की चला, हमको मोमिन एक बना। ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, मोहम्मद रसूलुल्लाह। तेरी मोहब्बत दिल में रहे और शम्मा ईमान की जले, प्यारे नबी का प्यार बसे, प्यार का तूफान दिल में उठे। ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा अहमद प्यारे नबी हमारे, अब्दुल्लाह के राज दुलारे, बनकर आए रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चांद अरब के रहबर सबके, लीजिए उनका नाम अदब से। हजरत है बड़े मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दीन सिखाया नेक बनाया, जुल्म मिटाया एक बनाया, हो गया बातिल दर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाअल्लाह। अभी हम इन नन्ही नन्ही तालिबात से बहुत ही अच्छे अंदाज से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ समाअत कर रहे थे। अब आइए इसके बाद अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हामिदन व मुसल्लियन व मुसल्लिमा अम्मा बाद, क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला वअशिरुहुन्ना बिल मारूफ फ़इन करिहतुमूहुन्ना फ़असा अन तकरहू शैअन व यजअलल्लाहु फ़ीहि ख़ैरन कसीरा। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अद्दुन्या मताअ व ख़ैरु मताअ दुन्या अल-मरअतु स्सालिहा। मुहतरम सदर जलसा और हाज़रीन मजलिस, आज के इस प्रोग्राम में मेरी तकरीर का मौज़ू है इस्लाम में औरत का मकाम। हज़रात गिरामी कद्र, दौरे जाहिलियत में अरब की बेशुमार बुराइयों में से एक बड़ी बुराई ये थी कि औरत के हुकूक को बुरी तरह पामाल किया जाता था। नफरत का यह हाल था कि मासूम बच्चियों को जिंदा दफन कर देना बहादुरी और फख्र समझा जाता था। लेकिन जब इस्लाम का आफताब पूरे आबो ताब के साथ तुलू हुआ तो दिगर मजलूम के साथ साथ औरत की जिंदगी भी तारीकी से निकल आई। इस्लाम ने औरत जात को वो तहफ़्फ़ुज़ात और हुकूक अता किए जिनका तसव्वुर भी इस माशरे में नदारत था। इस्लाम ने मुसलमान औरतों को काबिल एहतराम हस्ती करार दिया और वो तमाम जायज़ कानूनी
معاشی، مذہبی اور معاشرتی حقوق ادا کیے جن کی وہ مستحق تھی۔ اسلام نے مسلمان عورتوں کی تمدنی حالت پر نہایت مفید گہرا اثر ڈالا، انہیں ذلت کی بجائے عزت و رفعت سے سرفراز کیا اور کم و پیش ہر میدان میں ترقی سے ہمکنار کیا۔ لیکن افسوس، صد افسوس کہ آج نہ صرف ہندوستان بلکہ پوری دنیا میں یہ پروپیگنڈا نہایت زور و شوروں سے کیا جا رہا ہے کہ اسلام نے عورت کو 4 دیواریوں کے اندر قید کر دیا ہے۔ عورت کو بھی مردوں کے شانہ بشانہ چلنا چاہیے، عورت کو پردے سے باہر آنا چاہیے تاکہ وہ بھی قومی تعمیر و ترقی میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے۔ میں آزادی نسواں کے نام و نہایت دعوے داروں سے سوال کرتی ہوں کہ تم نے عورت کو کیا دیا؟ ایک آزادی نسواں کی تحریک 1400 سال پہلے شروع ہوئی تھی جس نے عورت کو حیات نو بخشی، معاشرے میں قابل احترام ہستی قرار دیا، باوقار لباس عطا کیا، گھر کی حکمرانی عطا کی، بیٹی ہے تو کفالت باپ کے ذمے اور بیوی ہے تو کفالت شوہر کے ذمے ٹھہرایا، اور تم نے اس سے وہ باوقار لباس چھین کر فیشن کے نام پر اسے عریاں کیا، گھروں سے آزادی اور ترقی کے نام پر نکال کر فیکٹریوں میں، بسوں میں ذلیل و رسوا کر ڈالا۔ کہ آزادی نسواں کے دعوے داروں نے عورت کو یہی کچھ دیا؟ سوچئے اور غور کیجئے کہ کس نے عورت کو کیا دیا۔ سامعین باوقار، اسلام نے تو عورت کو تاریکی سے نکال کر اجالے میں لایا اور زمین سے اٹھا کر تخت پر بیٹھایا، وہ کہکراتی اسے سرمائے بسر بنایا، میخانے کی زینت سے گھر کی زینت بنایا، اسے کانٹوں سے نکال کر پھولوں میں لایا، زندہ درغوری سے نکال کر گھر کی ملکہ بنایا۔ یہی عورت بیٹی بنی تو باپ کی عزت قرار پائی، بیوی بنی تو شوہر کی عزت کی امین قرار پائی، بہن بنی تو بھائی کی غمخوار قرار پائی، ماں بنی تو قدموں تلے جنت کی خوشخبری ملی، جو رسول اللہ کے نکاح میں آئی تو قیامت تک کے مسلمانوں کی ماں قرار پائی۔ جب عورت کو بیٹی ملی تو اس کی تربیت سے جنت کی ضمانت ملی، جب اولاد کو ماں ملی تو اس کی خدمت کرنے سے جنت کی پروانوں کی بشارت ملی۔ یہی عورت ہے جب دربار نبوت میں آئی تو دریائے نبوت بچھائی گئی، یہی مقدس عورت ہے جسے سب سے پہلے وحی سننے کا شرف حاصل ہوا، یہی عورت ہے جس کے بستر میں وحی نازل ہوئی، یہی عورت ہے جس کی نسبت سے حضرت عثمان کو ذو النورین کا لقب ملا، یہی عورت ہے جس کا نکاح آسمان پر اللہ نے خود پڑھایا، یہی عورت ہے جس کی نسبت سے یہی عورت ہے جس کا نکاح آسمان پر اللہ نے خود پڑھایا، یہی عورت ہے جس کو میرے نبی نے بہترین متا قرار دیا، یہی عورت ہے جس کے ساتھ بہترین سلوک کرنے والوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین فرمایا۔ ان تمام باتوں اور ارشادات کے باوجود کون یہ کہنے کی جرت کر سکتا ہے کہ اسلام نے عورت کو مقام نہیں دیا؟ کیا کوئی ایسا مذہب ہے جس میں عورت کو اس سے اچھا اور بہتر مقام دیا گیا ہو، جس نے عورت کو اس سے اچھا اور بہتر مقام دیا گیا ہو، جس نے اچھی شرک حیات کو نصف قرار دیا ہو، جس نے بیوہ عورت کو معزز مقام دیا ہو، جس نے صرف عورت کو عورت ہونے کی بنا پر محترم کہا ہو، جس نے صرف عورت کو بیٹی کی حیثیت سے، بیوی کی حیثیت سے، بہن کی حیثیت سے، ماں کی حیثیت سے قابل احترام قرار دیا ہو؟ ایسا کوئی مذہب نہیں سوائے دین اسلام کے جس نے عورت کو ان اکرامات اور احترامات سے نوازا ہے۔ اللہ تعالی ہم تمام کو عورت کے مقام کو سمجھنے اور اس کے حقوق کی ادائیگی کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، قال الله تبارك وتعالى: ولا تهينوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين، صدق الله العظیم۔ وہ جو لٹ گئی تیری عظمتیں تیری غفلتوں کا خراج ہے، وہ جو لٹ گئی تیری عظمتیں تیری غفلتوں کا خراج ہے، جو تو جاگ جا آج بھی وہی تخت ہے وہی تاج ہے۔ برادران اسلام، اس وقت پورا عالم اسلام، خاص طور پر ہمارا ملک ہندوستان جو صدیوں تک اسلام اقدار، عزت و شرافت اور اسلامی علوم و فنون کا مرکز رہا ہے، اور جہاں ایسے زبردست اصلاحی تحریکیں، مصلحین اور علماء ربانیین پیدا ہوئے جن کی دعوت کے اثرات عالم اسلام کے دور دراز ملکوں تک پہنچے، ایک ایسی آزمائشی دور سے گزر رہا ہے جس کی نظیر گزشتہ تاریخ میں صدیوں تک نہیں ملتی۔ کچھ عرصے سے مسلمان خوف ہراس کی زندگی بسر کر رہے ہیں، مسلمانوں کو تباہ و برباد اور نیست و نابود کرنے کی سازش ہو رہی ہے، ملکی پیمانے پر مسلمانوں کے خلاف تحریکیں چلائی جا رہی ہے، ہر خطے میں مسلمانوں کے نشیمن کو اجاڑ کر نظر آتش کیا جا رہا ہے، مسلمانوں کی بہو بیٹی کی عصمت دری کی جا رہی ہے، مسلمانوں کے عظمت و تقدس کو پامال کیا جا رہا ہے، گویا کہ مسلمان ہر طریقے سے ظلم و بربریت کے شکنج میں جکڑے ہوئے ہیں۔
इस वक्त दुनिया के तमाम मुसलमानों और खुसूसियत के साथ मुल्क हिंदुस्तान के मुसलमानों का सबसे पहला फर्ज रुजू इलल्लाह तौबा व इस्तिग़फ़ार है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा, मासियतों से तौबा की जाए, गुनाहों से इज्तिनाब व इहतिराज़ बरता जाए, हुकूक की अदायगी हो, तक़वा इख्तियार करे, इस्तिग़फ़ार की कसरत रखें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, मल्लज़ीमल इस्तिग़फ़ार जअलल्लाहु लहू मिन कुल्लि ज़ैक़िन मख़रजा व मिन कुल्लि हम्मिन फ़रजा व रज़क़हू मिन हैसु ला यहतसिब। अजीज़ान गिरामी, अगर एक तहकीक की जायजा लिया जाए तो आलम सतह पर मुसलमानों की कमज़ोरी और जिल्लत और रुसवाई की असल वजह जहाँ इस्लाम की पैरवी से इन्हाफ है, वहीं उसका दूसरा सबब आपसी इख्तिलाफ इंतशार, आपस की लड़ाई झगड़े और इत्तेहाद और इत्तिफाक का फुक़दान है। उम्मत मुस्लिमा के गयूर फर्जंदों, तारीख इस बात की गवाह है कि जब तक मुसलमानों में इत्तेहाद और इत्तिफाक और उखुवत और मोहब्बत का रिश्ता बरकरार रहा, उस वक्त तक उन्हें कोई आंखें दिखा नहीं सकता था, और जब तक मुसलमान मुत्तहिद रहे, उस वक्त तक उन्हें कोई बड़ी से बड़ी ताकत भी शिकस्त नहीं दे सकती थी। और तारीख इस बात की भी गवाही देती है कि जब भी हमने दीन इलाही की रस्सी को मजबूती से पकड़ा, हम हर बला और हर मुसीबत से सुरगुरो होकर निकले। और जब भी हमने अपने सीनों में इश्क़ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कंदीलें रोशन की, आलम व मसाइब की तारीखें हमारे पर मुतनज़्ज़ल ना कर सकी। उम्मत मुस्लिमा के धड़कते दिलों, अगर तुम मिल्लत इस्लामिया को दवार की गार से निकाल कर बामे उरूज पर पहुंचाना चाहते हैं। अस्सलामुअलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खैरियत है? अरे मुल्ला जी, अपनी मौज हो रही है, अपनी सुनाए, कैसे जी रहे हो? तुम लोगों की फकीरी दूर हो गई या नहीं? ये क्या दो कौड़ी का लिबास पहन रखा है? अरे बदतमीज दौलतमंद, अपनी जबान संभाल। ये क्या तेरे लाखों का कपड़ा? कभी मांगने भी आया हूँ, खुदा ने इस हाल में रखा है, खुश हूँ और आराम में हूँ। और सुन, तू जो ये मुल्ला मुल्ला कहकर मजाक बनाना चाहता है, उल्मा के लिबास और तहजीब को दचका लगाना चाहता है, तो सुन बदतमीज दौलतमंद, फानूस बन के जिसकी हिफाजत हवा करे, फानूस बन के जिसकी हिफाजत हवा करे, वो शम्मा क्या बुझे जिसे रोशन खुदा करे। वाह मुल्ला जी, क्या शायरी करते हो? बताओ, क्या रमजान के महीने में हमसे भीख मांगने नहीं आते, और जब हम फितरे देते तो झुक झुक कर शुक्रिया अदा करते? क्या मैं कुछ गलत बात कह रहा हूँ? जो हकीकत है वही तो कह रहा हूँ। तुम लोग हो ही दो कौड़ी के, तुम लोगों ही की वजह से हम लोगों की इंसल्ट होती है। ये झोला, ये रसीद, चले भीख मांगने। मुझे बहुत अफसोस हो रहा है तुम्हारी जाहिलियत पर। पहले तो मैं समझता था कि तुम दौलतमंद हो, मगरूर हो, लेकिन अब मालूम पड़ गया कि ढेर सारे जाहिल भी हो। तुमने जो रमजान की बात कही है, तो उसका जवाब ये है कि हम अपने लिए नहीं, मेहमानाने रसूल के लिए मांगते हैं। और तुम जो कुछ देते हो वो तुम्हारे बाप का नहीं, वो अल्लाह का हक है। तुम अल्लाह से दुआ करो कि तुम्हारी दौलत में काल पड़ जाए, ताकि हम लोग तुम्हारे घर थूकने भी न जाए। तूने देखा है कभी गरीबों से मांगते हुए, बेवाओं से मांगते हुए? हरगिज़ नहीं। हम सिर्फ उनसे वसूल करते हैं जो साहिब निसाब हो। चंदे को हंसते हो? काश तुमको आज से 1450 साल पहले का वाक़या मालूम होता कि खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंदा लिया था। इसमें हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु और हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु का दिलचस्प वाक़या भी पेश आया है। अगर तुम्हें ये बातें नहीं मालूम तो जाओ डूब मरो। अरे सब पता है, क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी झुक झुक कर शुक्रिया अदा करते? बड़े चले तारीफ बताने, जरा आप लोग मुल्ला जी को देखो, बड़े काबिल बनते हैं। तुमने झुक झुक कर शुक्रिया अदा करने वाली बात कही है, तो उसका जवाब ये है कि कुछ जाहिल मौलियों ने तुम मालदारों का शुक्रिया अदा कर कर तुम्हारा दिमाग खराब कर दिया होगा। तूने देखा है कभी मुझे झुकता हुआ पाया है? याद रख, जो लोग वाकई खाने में दीन होंगे वो अखलाक जरूर पेश करेंगे, लेकिन तेरे सामने झुकेंगे नहीं। अरे कितने हैं दो चार, भला इनसे क्या होगा? एतबार तो अक्सरियत का होता है। नहीं, तुम झूठे हो, ऐसा नहीं करते ना, इंशाअल्लाह ऐसा करेंगे। शायद तुम्हें या तुम जैसी कमीनी सोसाइटी को ये मालूम नहीं कि कुरान क्या कहता है। हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिल उलमा। दूसरी जगह अल्लाह का इरशाद है, फस्अलू अहला ज़िक्र इन कुंतुम ला तालमून। तीसरी जगह अल्लाह का इरशाद है, फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन फरुद्दूहु इलल्लाहि व रसूलिहि व उलिल अम्रि मिनकुम। शायद कुरान करीम से पेट भर गया हो तो जरा हदीस पाक से भी पानी पी लो। हदीस पाक में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? नबियों के वारिस उलमा है, नबियों ने आलिम दीन कौम को विरासत पे छोड़ा है।
दूसरी जगह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं मुअल्लिम बनाकर भेजा गया हूँ। सहाबी का ये कौल है, आलिम दीन कौम की वो आंख है जिससे वो देखते हैं, आलिम दीन कौम के वो हाथ है जिससे वो पकड़ते हैं, आलिम दीन कौम के वो पाँव है जिससे वो चलते हैं, आलिम दीन कौम के वो दिल है जिससे वो सही गलत जायज नाजायज की तमीज कर पाते हैं। अच्छा, तू बड़ा काबिल बनता है तो एक बात बता कि इस्लाम की बुनियाद कितनी चीजों पर है? अरे ये तो बड़ा भारी सवाल है, मुझे तो मालूम ही नहीं इसका जवाब क्या होगा। अब आया उस पहाड़ के नीचे, अब तो समझ में आ गया कि हम लोग इस 2 पैसे कपड़े में कितना कुछ जानते हैं। सुनो, जब भी बाजी से टकराने की जरूरत पड़ी तो हम ही लोग सर पर कफन बांध कर मैदान में आए। याद करो, तारीख गवाह है, अंग्रेज से मुकाबला करने के लिए शाह वलीउल्लाह अब्दुल अजीज शेखुल हिंद, महमूदुल हसन देवबंदी, मौलाना कासिम नानकवी और मौलाना आजाद मैदान में आए। राजा रंजीत से टकराने के लिए शाह इस्माइल शहीद मैदान में आए। राजा रंजीत ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गाली दी थी। हजरत ने कसम खाई थी कि उसका काम तमाम करूंगा। जब हजरत का सर कट गया तो अपने कटे हुए सर को लेकर दौड़े और इस्तेक्लाम पर जाकर उसे कत्ल कर दिया। इतना ही नहीं, जब भी कादियानी फितने ने सर उभारा तो अल्लामा कश्मीरी, मौलाना समीउल्लाह अमृतसरी मैदान में आए। इतना ही नहीं, आज तक कुछ जमातों से टकरा रहे हैं। अरे मौलाना, आप तो बड़ा भारी सवाल कह रहे हो, भला हम लोगों को इसका जवाब कहाँ से आया होगा? अल्लाह ताला हम सबको तौफीक से नवाजे। ये आपके साथ कौन है? ये मेरे दोस्त है जो अमेरिका में रहते हैं, अच्छे बिजनेसमैन है, इनका नाम मुर्शिद पाशा है। अच्छा, तो क्या मैं इनसे कुछ सवाल कर सकता हूँ? क्यों नहीं, जरूर। अच्छा, तो भाई साहब आप बताएं कि गुसल में कितने फराइज होते हैं? अरे मुल्ला जी, मुझे क्या जाहिल समझ आता है? गुसल में 3 फराइज होते हैं। नंबर 1 गर्म पानी, नंबर 2 साबुनदानी, नंबर 3 पूरे बदन पे पानी ही पानी। वाह पाशा साहब वाह, क्या मुसलमान है? अच्छा, तो आप मुसलमान है तो बताए कि एक मुसलमान के ऊपर कितनी नमाजें फर्ज है? अरे मौलाना साहब, मैं नमाज तो बड़ी पाबंदी से पढ़ता हूँ, इस सवाल का जवाब तो मेरे लिए कुछ भी नहीं है। नंबर 1 जुमे की नमाज, नंबर 2 ईद की नमाज, नंबर 3 बकरा ईद की नमाज। वाह पाशा साहब वाह, कितने अफसोस की बात है कि आप अपने आप को मुसलमान कहते हैं, उलमा को बुरा भला कहते हैं और उन्हें हकीम समझते हैं। आपको तो दीन की बुनियादी बातें भी नहीं मालूम। ये देखो, मेरे साथ मरते कुछ छोटे बच्चे हैं, जिनकी जो बातें आप इनसे मालूम करना चाहो मालूम कर सकते हो। तुम्हें इन बच्चों से अंदाजा हो जाएगा कि जिन उलमा को तुम हकीम समझते हो उनकी क्या शान होती है। अच्छा बच्चा, मुझे कुछ खास आता नहीं, तुम ही बता दो कि तुमने अपने उस्ताद से क्या सीखा। चाचा जान, आपको मालूम होना चाहिए कि इस्लाम की बुनियाद 5 चीजों पर है। पहला कलमा, दूसरी नमाज, तीसरी ज़कात, चौथा रोजा, 5वां हज। मुझे तो अफसोस हो रहा है कि दुनिया में ऐसे भी मुसलमान हैं जिन्हें गुस्ल के फराइज भी नहीं मालूम। सुनो, मैं बताता हूँ, गुस्ल में 3 फर्ज है। पहला फर्ज मुंह भरकर कुल्ली करना, नंबर 2 नाक में पानी डालना, नंबर 3 पूरे बदन पर से इस तरह पानी बहाना के एक बाल बराबर भी कोई जगह सूखी न रहे। तुमने देखा ये मदरसे छोटे बच्चे कितने काम। अच्छा बच्चों, मुझे कुछ खास आता नहीं। अच्छा बेटा, आप बताओ कि इंसान मरने के बाद दोबारा जिंदा किया जाएगा? जी अंकल, इंसान को मरने के बाद दोबारा जिंदा किया जाएगा। नेक लोगों को उनकी नेकी के बदले जन्नत मिलेगी और बुरे लोगों को उनकी बुराई के बदले जहन्नुम में घसीट कर फेंक दिया जाएगा। तुमने देखा ये मदरसे छोटे बच्चे कितने कमाल के हैं। जब ये बड़े होंगे तो दीन समाज के लिए कितने कारआमद साबित होंगे। मौलाना साहब, आज मुझे एहसास हो गया कि हम बड़ी गलती पर है और आज मैं आपको गवाह बनाता हूँ और अल्लाह से तौबा करता हूँ और आज से ये अहद करता हूँ कि उलमाओं को कभी भी हकीर नहीं समझूंगा, बल्कि इनकी इज्जत करूँगा और अपने बच्चों को आलिम बनाऊंगा ताकि वो भी आपकी तरह मुल्क की और समाज की सेवा कर सके। मुझे माफ कर दीजिए। याद रखो, अगर ये आज ये उलमा, ये मदारिस, ये मकातिब, ये दीनी तहरीकें ना होती और उलमा रसीद लेकर दर बदर ना भटकते तो तुम और तुम्हारे बच्चे इस्लामी से फिर गए होते। तुम्हें और तुम्हारे बच्चों को ये भी ना मालूम होता कि मुसलमान किसे कहते हैं और इस्लाम क्या होता है। तुम्हारी दास्तान तक भी ना होती दास्तानों में। ना पूछ इन फिरका पोशों की इरादत हो तो देख इनको, ना पूछ इन फिरका पोशों की इरादत हो तो देख इनको, ये बैठे अपनी आस्तीनों में। अच्छा तो ठीक है भाई साहब, मैं चलता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे आका लाजवाब, मेरे मौला लाजवाब, मेरे आका लाजवाब, मेरे मौला लाजवाब।
قتل کرنے چلے جب نبی ہے کدھر جا کے اپنی ذرا بہن کی لے خبر ہو گئی ہے فدا ہو گئی ہے فدا رب کے محبوب پر دل تو دل ہے زبان سے یہی کہہ رہی کہ میرے آقا لاجواب میرے مولا لاجواب میرے آقا لاجواب میرے مولا لاجواب جب سمیہ نے دینی کا کلمہ پڑھا پھر ابو جہل لعن کا برچہ لگا خون اسلام میں سب سے پہلا بہا اور سمیہ نے دل سے یہی دی صدا لے امی کے میرے آقا لاجواب میرے مولا لاجواب میرے آقا لاجواب میرے مولا لاجواب شب معراج حق کا بلاوا ملا حرم کعبہ سے اقصی تلک طے کیا آسمانوں سے تا سدرۃ المنتہی پھر وہاں سے سوئے عرش اعظم چلا دیکھ جب رفعت دیکھ جب رفعت احمد مجتبی تو پکار اٹھے یہ جبرائیل کے میرے آقا لاجواب میرے مولا لاجواب میرے آقا لاجواب میرے مولا لاجواب میرے آقا کا کوئی جواب نہیں میرے مولا کا کوئی جواب نہیں السلام علیکم أما بعد قال الله تبارك وتعالى إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون صدق الله العظيم انتہائی واجب الاحترام کو تذبذب میں مبتلا ہونے والے شاہراہ یقین پر گامزن ہو جائے کہ اندھیری رات میں چاند اور ستاروں کی اہمیت و حفاظت کا انکار کرنے والے اپنی بدعقلی اور بدباطنی کا ثبوت دیتے ہیں اس میں ذرہ برابری مبالغہ نہیں کہ ضلالت و جہالت اور کفر و شرک کے اندھیروں میں یہی مدارس چاند کے مانند اور ستاروں کے جیسے ہیں جیسے چاند اور ستاروں کی عدم موجودگی میں پوری کائنات تاریکیوں میں ڈوب جائیں گی ویسے ہی ان مدارس کی نوحری پر پوری امت مسلمہ ضلالت و جہالت اور کفر و شرک کے اندھیروں میں غرق ہو جائیں گی میرے اس دعوے کا جیتے جاگتا ثبوت یہ ہے کہ جہاں جہاں پر مدارس قائم نہیں ہو سکے وہیں پر مسلمان کلمہ نماز اور دین و عقائد و عمل تک سے بے خبر ہے اور آج انہی مدارس کی اہمیت و حفاظت کا انکار کیا جا رہا ہے یہی دلیل ہے مدارس کی اہمیت و حفاظت کی کہ آنکھ والوں دیکھو عقل والوں سوچو دل رکھنے والوں تڑپو اسلام کا درد رکھنے والوں خون کے آنسو بہاؤ کہ جہاں جہاں پر ایمان و یقین کے مضبوط قلعے ہیں وہیں پر اسلام کے خزانوں کو عیسائیت اور یہودیت لوٹ رہی ہے مسلمانوں اور ملت کے نوجوانوں اب باطل چرچا کر بولنے لگا ہے اب تک تمہارے گھروں کو جلایا گیا تمہاری بستیوں کو پھونکا گیا تم نے برداشت کی تمہارے بچوں کو یتیم اور عورتوں کو بیوہ کیا گیا تم نے اوپ نہ کی لیکن اب براہ راست تمہارے ایمان و عقیدے پر ضرب لگائی جا رہی ہے مدارس کو نشانہ بنایا جا رہا ہے کبھی ان مدارس کو قومی راہوں سے منحرف بتایا جا رہا ہے کبھی ان مدارس کو رجعت پسندی کا تانا دیا جا رہا ہے بلکہ آج ان مدارس کو دہشت گردی کا اڈا بتایا جا رہا ہے یہ مدارس تو دین کے قلعے ہیں اور ان پر دہشت گردی کا الزام افسوس اور افسوس میرے دوستو یہ مدارس تو اس قابل تھے کہ انہیں سینوں سے لگایا جاتا انہیں پلکوں پہ بٹھایا جاتا
انہیں سچ شب و شداب رکھنے کی ہر ممکن کوشش کی جاتی، کیونکہ یہی وہ مدارس ہے جن کے بوریا نشین علماء نے آزادی کا سور پھونکا تھا، انہی مدارس نے انگریزوں کو للکارا تھا، انہی مدارس کے بدولت اس ملک میں آزادی کا انقلاب آیا، انہی مدارس کے وجہ سے باشندگان وطن نے سکون و راحت کا سانس لیا۔ میں اس سے آگے بڑھ کے کہنا چاہوں گا، انہی مدارس کی خاک سے علماء اٹھے، حفاظ اٹھے، واعظین اٹھے، مفتیان دین اٹھے، داعیان حق اٹھے، اولیاء اٹھے، اتقیاء اٹھے، اصفیاء اٹھے اور پوری دنیا میں پھیلے، مغرب میں پھیلے، مشرق میں پھیلے، شمال میں پھیلے، جنوب میں پھیلے، ملک ملک میں گئے، شہر شہر میں گئے، کوچہ کوچہ میں گئے، جن راہوں سے گزرے ان پر ہدایت کے پھول کھلے، جن خطوں میں ٹھہرے وہاں سے علم و عرفان کے چشمے پھوٹے، جن علاقوں میں پرکش ہوئے وہاں سے رشد و ہدایت کا سورج طلوع ہوا۔ غرض یہ کہ انہی مدارس سے نکلنے والے بوریا نشینوں اور فقیروں نے امت کی ایک ایک زخم پر مرہم رکھا، ملت کی ایک ایک مسئلے کا حل ڈھونڈا، ہر موڑ پر، ہر قدم پر قوم کی دستگیری اور رہنمائی فرمائی۔ اور آج انہی مدارس پر حملہ کیا جا رہا ہے، انہی مدارس پر ترچھی نگاہ ڈالی جا رہی ہے، انہی مدارس کو مسمار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ارے مدارس تو ہمارا نظریہ ہے، مدارس تو ہماری جان ہے، مدارس تو ہماری روح ہے، مدارس ایمان ہے، مدارس اسلام ہے، مدارس بہار ہے، مدارس باغ ہے، مدارس پھول ہے، مدارس گلدستہ ہے، مدارس پاکیزگی ہے، مدارس طہارت ہے۔ دیکھ مدارس تو ہماری زندگی ہے۔ دوستو، میں مدارس اسلامی کی اہمیت و حفاظت کی روشنی میں یہ بات بھی کہنا چاہوں گا کہ جو اس وقت آپ کے سامنے مدارس ہیں، دراصل یہ سب اسلام کے قلعے ہیں، ان سے ملت کا تشخص قائم ہے، جو امت اسلامیہ کے دھڑکتے دل ہے، یہ اخلاق و ایمان و اخلاص و روحانیت کے سرچشمے ہے۔ یہاں مردہ دلوں کو زندگی ملتی ہے، یہاں پیاسوں کو سیرابی ملتی ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ان کے افکار کا حصہ ہی ہوتے ہیں۔ دراصل یہ مدارس اسلامی چھاونیاں ہیں، ان کے سائے میں زندگی ملتی ہے، افکار کے پھول ملتے ہیں، اور ان کے ذریعے زندگی کے صحیح تلاش کیا جاتا ہے۔ اس لیے ضرورت ہے، وقت کا تقاضا ہے، ہم ان سے وابستہ ہو، اپنا تعلق قائم کرے اور ان کی اعانت کرے۔ اللہ تعالیٰ سارے مدارس، مساجد و مکاتب کی حفاظت فرمائے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ۔